बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे 14 ऐसी चीज़ें, 14 ऐसे काम जिनसे घर में बेबरकती, गरीबी, तंगदस्ती, मोहताजी आती है। ये तमाम की तमाम चीज़ें मैं आपको अपनी तरफ से नहीं बता रहा हूँ, बल्कि इन चीज़ों से बचने की तालीम हमें बुजुर्गान दीन औलिया अल्लाह देते हैं, और बहुत सारी चीज़ें तो कुरान और हदीस से भी साबित हैं। तो आप इस वीडियो में जानेंगे कि 14 चीज़ें क्या क्या हैं जिन चीज़ों से हमें बचना चाहिए। अक्सर लोग नहीं बचते, जिसकी वजह से वो बेबरकती का शिकार हो जाते हैं, और ज़्यादातर लोगों की ये भी शिकायत रहती है कि हम कमाते तो बहुत हैं, लेकिन हमारे हाथ में पैसे नहीं टिकते, बरकत नहीं है, पता नहीं किधर किधर ख़त्म हो जाते हैं, खर्च हो जाते हैं, कुछ भी पता नहीं चलता। इसलिए आप इस वीडियो में जानेंगे वो 14 चीज़ें और 6 ऐसी चीज़ें जिन 6 चीज़ों से बीमारियां आती हैं, और अक्सर लोग इन चीज़ों को कर जाते हैं, और ये चीज़ भी कुरान और हदीस से साबित है। मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ, आप बस बचने की कोशिश कीजिएगा। तो सबसे पहले जानते हैं कि वो 6 चीज़ें जिन चीज़ों से बीमारियां आती हैं, उन चीज़ों से बचना ज़रूरी है। नंबर 1, सबसे पहले नंबर पर खड़े होकर पानी पीना। खड़े होकर पानी पीने से जिगर में तकलीफ़ होती है और पानी सही से हजम नहीं हो पाता, फिर इंसान बीमार हो जाता है। इसलिए सुन्नत को फॉलो कीजिए, बैठकर पीजिए, 3 सांस में पीजिए। ये आपके लिए और आपकी सेहत के लिए बहुत ही बेहतर रहेगा। नंबर 2, नंगे सर बैतुल खुला जाना। नंगे सर बैतुल खुला जाना, इसमें क्या मसलहत है तो सुनिए। हदीस मुबारका में है कि टॉयलेट में यानी बैतुल खुला में खबीस होते हैं, जिन होते हैं, जिन्नियाँ होती हैं। बस इंसान नंगे सर बैतुल खुला जाएगा तो फिर वो हमलावर होते हैं, फिर इंसान असरात में मुब्तला हो जाता है, फिर इंसान बीमार भी हो जाता है। इसलिए सर को ढांप कर बैतुल खुला जाने की कोशिश कीजिए, ताकि आप जिन और जिन्नियों या खबीस के हमलों से बच सकें। नंबर 3, नहाने की जगह पेशाब करना। नहाने की जगह पेशाब करने से क्या होता है कि इंसान के माइंड में शक व शुबहात जन्म लेना शुरू हो जाता है, और जब इंसान वज़ू करता है या गुस्ल करता है, कुछ भी छींटे पड़ जाए तो इंसान के अंदर, इंसान के मन में डाउट होना शुरू हो जाता है कि कहीं मैं नापाक तो नहीं हो गया। और नहाने की जगह पेशाब करने से भूलने की बीमारी भी आती है, इसलिए आप नहाने की जगह पेशाब करने से बचिए। नंबर 4, बैतुल खुला में बातें करना। बैतुल खुला तो वैसे भी जिन्नात व शयातीन के अड्डे होते हैं। वहाँ पर इंसान जब बातचीत करेगा तो वो शयातीन, जिन और जिन्नियों, खबीस बहुत ही जल्द इंसान पर हमलावर होंगे, फिर इंसान तरह तरह के असरात में मुब्तला हो जाएगा। इसलिए टॉयलेट में बैतुल खुला में बातचीत करने से परहेज़ करनी चाहिए। नंबर 5, मगरिब के वक्त सोना। मगरिब के वक्त सोने से इंसान के दिमाग पर असर पड़ता है, और हदीस में भी है कि मगरिब और इशा के दरमियान नहीं सोना चाहिए, यानी जब तक आप इशा की नमाज ना पढ़ लें तब तक ना सोएं। हदीस में इससे मना किया गया है कि इशा की नमाज से पहले कोई सोए। तो आप कोशिश कीजिए कि इशा की नमाज पढ़ने के बाद ही सोएं, मगरिब के वक्त ना सोएं। हाँ, अलबत्ता कभी कभार किसी बीमारी की वजह से, किसी उज्र की वजह से सोना पड़े तो वो अलग सी बात है, लेकिन मामूल बना लेना ये बहुत ही गलत बात है। नंबर 6, बग़ैर हाथ धोए खाना। बग़ैर हाथ धोए खाने से इंसान बहुत सारी बीमारियों में गिरफ्तार हो जाता है, मुब्तला हो जाता है, क्योंकि पता नहीं हाथ कहाँ कहाँ हमने यूज किया, क्या क्या जरासीम उसमें लग गई। और अगर अब हम ऐसे ही बग़ैर हाथ धोए खाना शुरू कर दें तो वह जरासीम हमारे अंदर जाकर तरह तरह की बीमारियां फैला देंगी। इसलिए बग़ैर हाथ धोए खाना खाने से मना किया गया है। आप हाथ धोएं, उसके बाद खाएं या पिएं, इससे आपके लिए ही बेहतर है। तो अब दोस्तों जानते हैं वो 14 चीज़ें जिन चीज़ों से घर में गरीबी आती है, तंगदस्ती आती है, बेबरकती आती है, मोहताजी आती है। नंबर 1, सबसे पहले नंबर पर फ़कीर को झिड़कना। फ़कीर को झिड़कने से अल्लाह तबारक व तआला उस इंसान के रोज़ी में बरकत नहीं देता, क्योंकि बाज़ दफ़ा और बहुत सारे वाक़यात ऐसे हैं कि कभी कभार फ़कीर हमारे पास अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आता है और हमारी इम्तिहान के लिए आता है। एक वाक़या है, लेकिन अभी डिटेल के लिए वक्त नहीं है, मैं आपको बता नहीं सकता, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। इसलिए फ़कीर को नहीं झिड़कना चाहिए। अगर आपके पास कुछ हो तो दे दें, और अगर उस वक्त नहीं है तो आराम और इत्मीनान से कह दें कि मेरे पास अभी कुछ नहीं है, बाद में आइएगा। फ़कीर को नहीं झिड़कना चाहिए। नंबर 2, दूसरे नंबर पर मस्जिद में दुनियावी बातें करना। मस्जिद में दुनिया की बातें करने से नेकियां ख़त्म हो जाती हैं, और एक हदीस में भी है कि मस्जिद में दुनिया की बातें करना गोया कि जिस तरीके से लकड़ी को आग में डाली जाए और आग लकड़ी को जलाकर ख़त्म कर देती है,
راکھ کر دیتی ہے، اسی طریقے سے مسجد میں دنیا کی باتیں کرنا انسان کی نیکیوں کو جلا کر ختم کر دیتا ہے۔ اس لیے مسجد میں دنیا کی باتیں کرنے سے ہمیشہ پرہیز کیجیے، کبھی بھی دنیا کی باتیں نہ کیجیے۔ نمبر 3، ننگے سر کھانا۔ ننگے سر کھانے سے کھانے کی بے حرمتی ہوتی ہے، بے ادبی ہوتی ہے، اس سے پھر کھانے میں برکت نہیں رہتی۔ اس لیے آپ جب بھی کھانا کھائیں تو سر میں کوئی کپڑا، جیسے خواتین وغیرہ اوڑھنیاں ڈال لے، اور مرد حضرات ٹوپی ڈالنے کی کوشش کریں، اس کے بعد کھانا کھائیں۔ اس سے کھانے کی بے حرمتی سے بچ جائیں گے، پھر آپ کے کھانے میں، آپ کے رزق میں خوب خیر و برکت ہوگی۔ نمبر 4، اولاد کو گالی دینا۔ اولاد کو گالی نہیں دینا چاہیے، اولاد کو بد دعا بھی نہیں دینی چاہیے۔ اولاد کو بد دعا دینے سے منع کیا گیا ہے، کیا پتہ کوئی وقت قبولیت کی ہو، اس وقت آپ کی بد دعا قبول ہو جائے اور آپ کے اولاد کے حق میں پھر آپ کے اولاد کی ہی ستیہ ناش ہوگی۔ اس لیے اولاد کو کبھی بھی بد دعا نہیں دینی چاہیے، گالی نہیں دینی چاہیے۔ اس کے بعد نمبر 5، جھوٹ بولنا۔ جھوٹ بولنا بہت ہی بڑا گناہ ہے، اور گناہوں سے ہمارے رزق میں تنگی کر دی جاتی ہے، بے برکتی کر دی جاتی ہے۔ جھوٹ بولنے سے بچنے کی کوشش کیجیے۔ نمبر 6، صبح کے وقت سونا۔ صبح کے وقت سونے سے حدیث میں بھی منع کیا گیا ہے۔ حدیث میں کہا گیا ہے کہ صبح کے وقت سونا مطلب گویا کہ اس انسان کے رزق کو روک دیا جاتا ہے، اس لیے صبح کے وقت آپ سونے سے بچنے کی کوشش کیجیے۔ اس کے بعد نمبر 7، نماز قضا کرنا۔ نماز قضا کرنے سے تو انسان کی زندگی کی برکت ہی ختم ہو جاتی ہے۔ نماز چھوڑنے سے انسان کی زندگی کی برکت ہی ختم ہو جاتی ہے۔ جب برکت ختم ہو جائے تو پھر اس انسان کی زندگی میں کمائی میں بھی برکت نہیں رہتی ہے، روزی میں بھی برکت نہیں رہتی ہے۔ اس لیے آپ کوشش کیجئے کہ 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھیے۔ اس کے بعد نمبر 8، گانا بجانے میں دل لگانا۔ گانا سننا، موسیقی سننا، میوزک سننا، یہ اسلام میں حرام ہے، منع کیا گیا ہے۔ اب جب انسان گانا بجانے میں دل لگاتا ہے، میوزک میں دل لگاتا ہے، تو پھر اس انسان کے رزق میں برکت نہیں رہتی، کمائی میں بھی برکت نہیں رہتی۔ یہ ایک گناہ ہے۔ گناہ کی وجہ سے انسان کے رزق میں، عمر میں بے برکتی کر دی جاتی ہے۔ اس کے بعد نمبر 9، مہمان کو حقارت سے دیکھنا۔ مہمان کو حقارت سے نہیں دیکھنا چاہیے۔ مہمان اپنا رزق خود لے کر آتا ہے، مہمان کے آنے سے اس گھر میں برکتیں زیادہ ہو جاتی ہیں۔ مہمان کو کبھی بھی حقارت کی نظر سے نہ دیکھیں۔ نمبر 10، قرآن پاک کو بے وضو ہاتھ لگانا۔ یہ بہت بڑا گناہ ہے، گناہ سے رزق کی تنگی کر دی جاتی ہے۔ نمبر 11، بغیر بسم اللہ کے کھانا یا پینا۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں کھا رہے ہیں بغیر بسم اللہ کے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں آپ نے کوتاہی کی۔ آپ کوشش کیجئے کہ جب بھی اللہ کی کوئی بھی نعمت کھائیں یا پئیں، بسم اللہ کے ساتھ اس میں آپ کے لیے ہی برکت ہوگی، آپ کے رزق میں برکت ہوگی، آپ کی کمائی میں برکت ہوگی۔ حدیث کے الفاظ ہیں کہ جس کام کو بھی بسم اللہ کے ساتھ شروع کیا جائے، اس کام میں خوب خیر و برکت ہوتی ہے۔ اب کھانے کی چیزوں میں بسم اللہ پڑھیں گے تو اس کھانے میں، اس رزق میں خوب خیر و برکت ہوگی۔ اس کے بعد نمبر 12، غسل فرض ہونے کے باوجود بھی کھانا۔ غسل آپ جانتے ہیں کہ آپ کے اوپر غسل فرض ہے، آپ ناپاک ہیں، پھر کھانا نہیں کھانا چاہیے، اس سے رزق کی بے حرمتی ہوتی ہے۔ آپ پہلے پاک صاف ہو جائیں، اس کے بعد کھانا کھائیں، اس سے پھر آپ کے لیے ہی بہتر ہے، آپ کے رزق میں برکت ہوگی۔ نمبر 13، کھانے کے بعد برتن کو صاف نہ کرنا۔ کھانے کے بعد برتن کو صاف کرنا چاہیے۔ حدیث کے الفاظ ہیں کہ کھانے کے بعد اگر برتن کو صاف کیا جائے تو برتن کے وہ ذرات جو لگے ہوئے ہوتے ہیں، وہ انسان کے حق میں دعائیں کرتی ہیں کہ اے اللہ، اس کو بھی تو صحیح اور سلامت رکھ، اس کی روزی میں برکت دے، جس طریقے سے اس نے مجھے برباد ہونے سے بچایا۔ نمبر 14، آخری پوائنٹ، اہل و عیال سے لڑنا۔ جہاں کہیں پہ بھی اپنے رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرنے کے بجائے قطع رحمی کی جائے، ان سے لڑا جائے، جھگڑا جائے، تو پھر اس ماحول میں، اس گھر میں برکت نہیں رہتی۔ اس لیے آپ صلہ رحمی کرنے کی کوشش کریں، قطع رحمی سے بچیے۔ قطع رحمی کرنا، جو کوئی بھی انسان قطع رحمی کرتا ہے، 3 دن تک کسی بھی مسلمان بھائی سے اپنے بول چال کو بند رکھتا ہے، جھگڑا کر کے، قطع رحمی کر کے، تو پھر وہ انسان جنت میں، اگر اس درمیان میں اس کا انتقال ہو گیا تو وہ جنت میں نہیں جا سکتا، وہ ڈائریکٹ جہنم میں جائے گا۔ حدیث کے الفاظ ہیں، اس لیے آپ صلہ رحمی کریں، اہل و عیال سے لڑنا جھگڑنا بند کریں۔ تو یہ کل 14 چیزیں ہیں جن چیزوں سے بے برکتی آتی ہے، ان سے بچنے کی کوشش ضرور کیجیے گا۔
امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔